अस्सलामु अलैकुम। मोहम्मद हनीफ नजम। सबसे पहले आप सबका बेहद शुक्रिया कि आप वीडियो को रोज़ाना देखते हैं, सुनते हैं और उस पर गौर करते हैं, और फिर सबसे बढ़कर ये इस पर अमल करते हुए साथ साथ दूसरों को शेयर भी करते हैं, ताकि दूसरे पाकिस्तानी और दूसरे मुसलमान जो हैं वो भी अपने प्यारे नबी की हदीस या अपने प्यारे रब की का हुक्म जो है कुरान पाक में आयात की सूरत में उस पर गौर करें, समझें और उस पर अमल करने की कोशिश करें। आपका बेहद शुक्रिया। अब आते हैं आज की वीडियो का आगाज़ हस्ब रवायत अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर नजराना अकीदत पेश करते हैं। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। पढ़ते रहो दरूद मोमनो, ड्यूटी यही तो है। सारे जहां की मोमनो, ब्यूटी यही तो है। सल्ले अला नबीना, सल्ले अला मुहम्मदिन, सल्ले अला शफीना, सल्ले अला मुहम्मदिन। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, आज हम जिस हदीस पर गौर करेंगे, सोचेंगे, समझेंगे और उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे, वो कुछ इस तरह से है। हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा खातमुन नबीजीन रहमतुल लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आदमी के गुनाहगार होने के लिए इतना ही काफ़ी है कि वो अपने मतहतों का खर्च रोके रखे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 996। सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, इस हदीस में हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्शाद फरमा कर हमारी तरबियत कर रहे हैं कि यानी जो आदमी ये समझता है कि वो गुनाहगार होने के लिए उसके लिए इतना ही काफ़ी है कि वो अपने मतहतों का, यानी जो अपने नीचे उसके निगरानी में, उसकी ज़ेर निगरानी जो लोग काम कर रहे हैं, उनका खर्च रोक के रखे। अब हमारे यहाँ ये बीमारी आम हो चुकी है, बल्कि तो अब तो ये है कि अदारे जो हैं, यानी एक बंदा तो पहले अपना जो उसने अपनी दुकान में या अपने कारखाने में या अपनी फैक्ट्री में चंद लोग रखे होते हैं, उनके साथ तो उसका सलूक होता ही होता था। अब ये हमारे अदारे हैं बाकायदा, जो अपने मुलाजमीन की एक एक दो दो, बल्कि बाज़ ये भी हैं जहाँ पर 6 माह की तनख्वाहें जो है वो उन्होंने नीचे दबा के रखी होती हैं, ताकि ये बंदा जो है वो छोड़कर, इधर से नौकरी छोड़कर कहीं और जाकर न लग जाए। इसलिए उन्होंने एक माह से लेके 6 माह तक की तनख्वाहें जो हैं वो दबा के रखी होती हैं। अब आप खुद सोच लें कि हम कर क्या रहे हैं, और हमारे नबी हमारी तरबियत करते हुए क्या कह रहे हैं और हम उसके उल्ट चल रहे हैं। फिर सोच रहे हैं कि हमारे नबी हमसे खुश हो जाएंगे, हमारा रब जो है वो हमसे खुश होगा और फिर हमारी दुआएं कबूल करेगा, और फिर उसके बाद हमें मज़ीद वुसअत देगा, मज़ीद आसानियाँ देगा। ये कैसे मुमकिन है? जैसे कि मैं पहले भी कहा करता हूँ कि जब रब ये चाहता है कि मेरा हर बंदा सच बोले और फिर बंदा जो है वो झूठ बोले, और फिर ये भी बता दिया जाए कि झूठ बोलने वाले की तरफ जो है ना रब देखता भी नहीं, और फिर वो अपने रब से दुआएं मांगे और वो कबूल ना हो, फिर परेशान हो। तो इसी तरह से जब हम दूसरों का रिज़्क रोकने की कोशिश करेंगे, तो फिर जो हमें रिज़्क देने वाला है वो हमारी तरफ कैसे तवज्जो करेगा, वो हमें कैसे आसानियाँ देगा। इसलिए सच्चे मुसलमानों और प्यारे पाकिस्तानियों, जहाँ कहीं भी आप अपर हैंड हैं और आपके नीचे कुछ जूनियर लोग हैं, उनका ख्याल रखना सीनियर का काम होता है। अगर वो ऐसा नहीं करता है तो वो फिर क्या है, गलती पर है, और उस गलती की वजह से ना सिर्फ उसके मतहतों को
اس کے نیچے کام کرنے والوں کو تکلیف ہوگی، بلکہ آنے والے کل میں پھر اللہ تعالیٰ جب پکڑ کریں گے تو وہ جو اپنے متحدوں کا رزق روک کے بیٹھا ہوا تھا، کل اس کا بھی برا ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا چاہیے۔ اب آتے ہیں عام روزمرہ کی گفتگو کی طرف۔ تو آج میں آغاز کرنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں یہ پنجاب میں نہیں، لاہور میں نے خود دیکھا ہے، جیل روڈ پر، مار روڈ پر، کنار روڈ پر خصوصی طور پر زبردست قسم کی لائٹنگ کی گئی ہے، اور وہ لائٹنگ ساری رات جگمگاتی رہتی ہے۔ ایک طرف ہم بجلی کی جو کمی ہے اس کا رونا رو رہے ہیں، دوسری طرف ہم مہنگائی کا رونا رو رہے ہیں، اور تیسرا بجلی کے بل جو ہیں وہ اتنے زیادہ آ رہے ہیں کہ غریب آدمی تو بالکل بے بس ہو کے رہ گیا ان کے سامنے۔ اور ایک طرف یہ عیاشی ہو رہی ہے کہ یہ 3 سڑکوں پر سے جو لوگ گزرتے ہیں ان کے لیے اتنی لائٹنگ، اتنی زبردست قسم کی، لیکن میرے خیال سے وہ بھی ان کے لیے نہیں کی گئی جنہوں نے کی ہے۔ انہوں نے اپنا مال پانی بنانے کے لیے، اپنے کمیشن بنانے کے لیے، اپنا پیسہ کھانے کے لیے، خاص طور پر اس میں PHA ایک ادارہ ہے ہمارے ہاں جو باغوں کی دیکھ بھال اور سجاوٹ کا کام کرتا ہے، ان کے پاس پتہ نہیں اتنا پیسہ کہاں سے آ گیا، کہاں سے اتنے فنڈز آ گئے ہیں، کیا وہ پودے لگاتے لگاتے یہ سجاوٹ لائٹنگ کرنی شروع کر دی انہوں نے۔ اس کے لیے اتنے فنڈز کہاں سے آ گئے، اور کیسے ان کا اوپر اپنا کمیشن بنایا جا رہا ہے، اور کیسے ان کو یہ لائٹنگ کرنے پر بھی خرچ ہو رہا ہے، اور پھر وہ لائٹ ساری رات جلتی ہے، اور غریبوں کے، ان لوگوں کے لیے جن کے بچوں کو 3 ٹائم کی روٹی بھی میسر نہیں، ان کے زخموں پر مزید نمک پاشی کی جا رہی ہے۔ کیا ہم اس کے بغیر نہیں رہ سکتے؟ جب باقی پورا لاہور جو ہے وہ اندھیرے میں رہ سکتا ہے، بغیر اس طرح کی اضافی لائٹنگ سے رہ سکتا ہے، تو پھر یہ 3 سڑکوں پر اور مزید اس کو اس طرح بڑھایا جا رہا ہے آگے، تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ اتنا خرچہ جو ہے قوم پر کیوں ڈالا جا رہا ہے؟ غریبوں کی باری آتی ہے تو آٹے کے تیلے میں چوکر ڈال کے بانٹ دیا جاتا ہے، اور یہ عمرہ جو ہے اپنے مین روڈ جو ہے ان کے اوپر اتنا پیسہ خرچ کر کے لائٹنگ کر رہے ہیں۔ یہ خرچہ بچانا جو ہے وہ کسی اور حکومت کا کام ہے۔ اس پر PHA والوں کو کیوں نہیں پوچھا جا رہا؟ کیوں نہیں ان کو شرم آ رہی؟ تو ہمیں سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ ہم یہ جو پیسہ اتنا اضافی بناؤ سنگار پہ لگا رہے ہیں، یہ کسی غریب کے پیٹ میں چلا جائے، کسی غریب کو کوئی مدد مل جائے۔ لیکن یہ سوچنا ان لوگوں کا کام ہے جو عوام کے ووٹوں سے آئے ہوں گے، جو فارم 47 کی پیداوار ہیں، وہ کیسے سوچیں گے؟ ان کے پاس صلاحیت ہوتی تو لوگ پہلے ہی ان کا ساتھ نہ دیتے۔ اسی طرح سے روٹین کی طرف آتے ہیں، سچ بولیں، دوسروں کے لیے ہمیشہ آسانیاں پیدا کریں۔ جب آپ اللہ کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے گا۔ تو میرے پیارے پاکستانیوں، ڈٹ جائیں، چھا جائیں، اور اس کے بعد اپنے آپ کو منوائیں کہ ہم سچ بولنے والے جو ہیں وہی کامیاب ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی، تمام پاکستانیوں کی حفاظت فرمائے، ہر وقت ہر جگہ، اور کامیابیوں کا سفر نصیب فرمائے۔ آئندہ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔